اللہ ताला के बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ जो निहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ नाज़िया अली और आप सब रोज़ की तरह देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो। हर कौम पुकारेगी हमारे हैं या हुसैन। बेशक हम तमाम मुसलमानों के कुल कायनात के हैं हुसैन। जब ये लफ्ज़ आता है इमाम हुसैन और रमज़ानुल मुबारक भी है, हम साला साल जब कहीं भी इमाम हुसैन का नाम आता है, शहादत पे भी बात होती है, विलादत पर भी बात होती है, लेकिन वहीं रमज़ानुल मुबारक में जहाँ प्यास की बात होती है, जब भी गला खुश्क होता है और प्यासा कोई भी होता है तो इमाम हुसैन का नाम याद आता है। करबला की वो प्यास याद आती है जो तमाम इमाम हुसैन की मैं आल की बात करती हूँ कि कहाँ छोटे बच्चे सब प्यासे शहीद हुए और पानी के लिए तड़पते रहे। लेकिन आज हम बात करेंगे, जब हम महफिल कोई भी इमाम हुसैन के नाम की शौदा की सजाते हैं, शहादत पर बात करते हैं, वहाँ आँखों से आंसू भी झलक जाते हैं। लेकिन आज हम फजीलत पर भी बात करेंगे। मेरा बादशाह हुसैन है, आज का मौजू है मेरा बादशाह हुसैन है, प्यासे करबला। और उसके साथ जैसे आप सब जानते हैं कि दीन और दुनिया कोशिश होती है कि उस पर भी बात की जाए। और कल जिस तरह से 25 फरवरी भी गुजरा और नफास उर्दू कौमी ज़बान का दिन था, उसके साथ हम उर्दू पर बात करेंगे, उर्दू और नौजवान कि नौजवान नस्ल किस तरह से आजकल हम खला देख रहे होते हैं, कमी देख रहे होते हैं, महसूस कर रहे होते हैं। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो लगता है कि होनी चाहिए लेकिन उनकी कमी होती है। उसके अंदर ही एक और चीज़ है बड़ी अहम है, जिसका अगर मैं दीन दुनिया दोनों हिसाब से ज़िक्र करूं तो वहीं उर्दू ज़बान, जहां जैसे हिजरत की ज़बान कही जाती है कि हिजरत करके आई, और लश्करी ज़बान भी है जिसके अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें शामिल हैं। और अगर मैं इसकी मुख्तलिफ़ ज़बानों की बात करूं कि किस तरह से, तो दहलवी है, रेख्ता है और बेशुमार नाम ऐसे हैं जो उसके बाद फिर उर्दू को मिले। उर्दू नाम बाद में रखा गया, लेकिन उससे पहले 3-4 नाम थे जो मुख्तलिफ हुआ करते थे। और हिजरत की जब बात होती है तो जहाँ आज मैंने इतना बड़ा नाम लिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, तो वो चहीते नवासे के नाना की बात ना हो, हिजरत की मक्की मदनी की ना हो, वो ज़िक्र ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। तो हिजरत की ज़बान भी है, हिजरत याफ्ता लोग भी हैं और हिजरत की अज़मत भी है। और हमारे नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें जो दीन इस्लाम हासिल हुआ है, उसमें बेशुमार सिर्फ हमारी ज़िंदगी ज़ाब्ते हयात की बात नहीं, यानी हमारे किरदार की, हमारे आमाल की बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी चीज़ सब्र व तहम्मुल के साथ साथ इखलाकियात की, जो अगर हम अपनी ज़िंदगी में शामिल करें तो यकीनन हमारी ज़िंदगी को हम बहुत खूबसूरत बना सकते हैं। और रोज़ की तरह अपने मेहमानों का तारुफ भी करवाऊँगी, आपसे मुलाकात भी करवाऊँगी। लेकिन सबसे पहले आपको बताऊँ कि हमारी जो आप खूबसूरत ट्रांसमिशन देख रहे होते हैं, वो पेशकश है स्टूडियो 441 की। हमारे साथ ताउन किया है इस ट्रांसमिशन को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए अल-फैज़ मल्टी नेशनल ग्रुप ने। और अल-फैज़ मल्टी नेशनल ग्रुप में ही मैं बात कर रही होती हूँ, अक्सर आपको बता रही होती हूँ कि उसी की अम्ब्रेला में मुख्तलिफ चीज़ें हैं, जिसमें फैज़ टीवी नेटवर्क भी है, डिजिटल मीडिया का हिस्सा है, रोज़नामा फैज़ अवाम है, फैज़ फाउंडेशन इंटरनेशनल है, लेकिन अल-फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड, अल-फैज़ बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड, जिसका वादा है घर सबके लिए। और ये वादा ऐसी खोखला वादा नहीं है जिस तरह लोगों को और ख़ासतौर पर मिडिल क्लास आवाम को कोई भी ख्वाब दिखाया जाता है लेकिन वो पाया तकमील तक पहुँचाया नहीं जाता। अल-फैज़ बिल्डर्स ने अपना वादा पूरा किया है और वहीं पर लोगों के ख्वाबों को पूरा किया है, उन तमाम लोगों के ख्वाबों को जो कि अपना घर बनाना चाहते हैं, अपने छत के नीचे रहना चाहते हैं, ज़ाती छत के नीचे। और बहुत सारी मुख्तलिफ तकरीब इस तरह की हुई हैं, आपको आगे आइंदा प्रोग्राम्स में भी मैं उनकी झलकियाँ भी दिखाऊंगी, जिसमें लोगों को फाइल्स हैंड ओवर की गई, पोजीशन दी गई। और लीज शुदा ज़मीन की बहुत अहमियत होती है। जो लोग आजकल फ्रॉड का हिस्सा बन रहे हैं, उनके साथ चीटिंग्स हो रही हैं, स्कैम्स किए जा रहे हैं, और कराची कहकर कराची के शहरियों को कहीं दूर दराज धकेल दिया जाता है, कभी हाईवे की तरफ, कभी बिल्कुल इस तरह से गुंजान आबाद इलाकों में जहाँ ईजी एक्सेस नहीं होता, ना आप शॉपिंग कर सकते हैं, ना आप कभी बच्चों को स्कूल भेजना दुश्वारी होती है, और बेशुमार चीज़ें, ऑफिस जाना है, आपको अपनी ज़िंदगी की रोज़मर्रा की सहूलियात हैं। और सबसे बड़ी चीज़ कि जो आप गैस है, बिजली है, पानी है, ये आपकी बेसिक अभी की ज़रूरियात हैं आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में।
ہے جس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا اور آپ لوگ رو رہے ہوتے ہیں بیٹھ کر. تو الفیض بلڈرز پرائیویٹ لمیٹڈ، جس کا کانٹیکٹ نمبر بھی اور لنکس بھی، اور سب سے بڑی چیز کہ آپ مہمان رمضان ود نازی علی کا پیج وزٹ کریں گے تو اس پر بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، بکنگ کروا سکتے ہیں، اور یہ ساری سہولیات اس کے ساتھ آپ کو میسر ہوں گی. اور سب سے بڑی چیز کہ اس وعدے کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ نہ کوئی فراڈ ہوگا، نہ کوئی چیٹنگ ہوگی، اور آپ اپنے خواب کو تکمیل کے ذریعے آپ پورا کر سکتے ہیں اپنے گھر کے ذریعے. جیسے آپ رینٹ ادا کرتے ہیں، اپنے گھر میں رہتے ہیں لیکن وہ رینٹ آپ کا بس آپ کا پیسہ ضائع ہو جاتا ہے، اسی طرح سے اگر الفیض بلڈرز کے پلاٹس آپ بکنگ کرواتے ہیں تو اس میں آپ ماہانہ کم اقساط کے ذریعے اپنے گھر کے مالک بن سکتے ہیں. بے شمار اور باتیں ہیں جو میں وقتاً فوقتاً آپ کو بتاتی رہوں گی کہ کس طرح سے کون کون سے پروجیکٹس ہیں، کس پر کام ہو رہا ہے، اور شایان فیض کنسٹرکشنز ہے کہ وہ کس طرح سے اگر آپ آسانی کے ساتھ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے اور آپ بنوانا چاہتے ہیں اپنا گھر، اس کے ذریعے بنوا سکتے ہیں. اس پر بات ہوگی اور باقاعدہ ٹرانسمیشن کا حصہ ہوگا. ایک نام ہے ہمارے ساتھ جو روز ہوتا ہے، میں بتاتی بھی ہوں، اور وہ ہماری ڈیزائنر ہیں جو کہ اب ایسا لگتا ہے کہ اس پروگرام کا، میری ٹرانسمیشن کا ایک فیملی کی طرح حصہ بن گئی ہیں، کیونکہ ڈفرینٹ ڈیزائنرز بھی ہوتی ہیں. لیکن فرق کی میں بات کر رہی ہوں، آج بھی جو آؤٹ فٹ ہے خوبصورت جو آپ سب بہت پسند کرتے ہیں، اور ترکش جولری جو میں نے ویئر کی ہوئی ہے فرح کلیکشنز کی ہے، اور فرح لطیف کی جولری کو، کپڑوں کو آپ بہت پسند کرتے ہیں. میری تمام مائیں بہنیں اور روز فرمائش بھی کر رہی ہوتی ہیں، پوچھ بھی رہی ہوتی ہیں، تو آپ مہمان رمضان ود نازی علی کا پیج وزٹ کر سکتے ہیں، اس میں بھی کانٹیکٹ نمبر ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی فرح لطیف کا، فرح کلیکشن کا کانٹیکٹ نمبر بھی اور لنکس بھی سوشل میڈیا کے ہماری اسکرین پر وقتاً فوقتاً میرے پروگرام میں مہمان رمضان ود نازی علی میں آپ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آرڈر کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی جہاں مہمانوں کے تعارف کی میں نے بات کی، تو اس میں جو میں نے آج سب سے پہلے ہمارا موضوع بتایا میرا بادشاہ حسین ہے. میرے درمیان آج ایک ایسے مہمان موجود ہیں جن سے ہم شان میں امام حسین کی منقبت تو سنیں گے، لیکن سب سے پہلے تو میں یہ بولوں گی کہ کچھ خوبصورت الفاظوں میں ادائیگی کی جائے. سب سے پہلے خوش آمدید بھی کروں گی. السلام علیکم. کامران جعفری ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سالہ سال کا ساتھ ہے ان کا. آپ تو آواز پسند کرتے ہی ہیں، اور سب سے بڑی چیز جب یہ ذکر اہل بیت ہوتا ہے، ذکر نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ خوبصورتی ویسی آواز میں بہت دے دیتا ہے. خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سب کو بہت بہت مبارکباد رمضان کی، اور بہت اچھے موضوع پہ آپ نے یہاں پہ یاد کیا. میری خوش نصیبی ہے، اور ظاہر ہے میرے مولا حسین کی وہ شان ہے کہ اس کا کوئی رمضان بھی اسی چیز سے منسلک ہے کہ صبر اور پیاس کا جو سلسلہ ہے وہ امام حسین سے بہت زیادہ مائک آن کرنا. امام حسین سے بہت زیادہ جڑا ہوا سلسلہ ہے وہ. جی. تو میں بس یہ کہوں گا کہ جس کو مولا کی عطا ہے وہ بس مولا کا. اچھا کامران، منقبت کی جانب بھی آئیں گے، لیکن وقت ہو گیا بریک کا. ناظرین آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازی علی. ابھی حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. جی تو ناظرین آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازی علی. بریک سے ہم واپس آ رہے ہیں اور آ چکے ہیں، اور بریک سے پہلے جو خوبصورت ہستی کی ہم بات کر رہے تھے، امام حسین جب نام آتا ہے تو یقیناً ہمارا دل کبھی یعنی یہ ہوتا ہے کہ جب ہم پیاس کی بات کرتے ہیں یا ہم یہ سوچتے ہیں کہ کوئی ظالم ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے، لیکن حق کے جب ہم حق کی بات کر رہے ہیں تو کیسے اس کے سامنے ڈٹ کر کھڑے رہنا ہے، تو وہیں پر ہم اندر سے بڑا فخر بھی محسوس کر رہے ہوتے ہیں. کہیں سے کوئی تکلیف ہوتی ہے، اور جب خاص طور پر میں دین اسلام کی بات کرتی ہوں نا، تو آپ لوگ بھی بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہمارے نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے پانی کسی کو پلانے کا کتنا ثواب ہے. یعنی اسلام نے کیا درس دیا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اس کا بھی یعنی ایک اجر ہے، بہت بڑا اجر ہے. تو جب ہم کربلا پر نظر ڈالتے ہیں تو ایک دم سے آنکھیں بھی نم ہوتی ہیں، اور پھر دل یہ رو رہا ہوتا ہے سوچ کر کہ کلمہ گو. جب ہم میدان کربلا کا سوچتے ہیں تو اس میں کلمہ گو، کلمہ گو، آمنے سامنے کلمہ گو تھے. یہ بڑا درد ہوتا ہے. اور یہی چیز جب میں پانی کی بات کر رہی ہوں کہ پانی جہاں پلانے کا اتنا اجر ہے تو وہاں پانی بند کر دیا گیا، وہ بھی نواسۂ رسول پر، وہ بھی آل رسول پر. یقیناً یہ بڑی ایک سوچنے کی بات ہے، اور یہ ہمیشہ تکلیف دیتی رہے گی، کیونکہ امام حسین کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کل کائنات کے لیے، جب جیسے ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ عالمین کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. اسی طرح سے جب ہم دیکھتے ہیں اربعین کا بھی جب منظر ہوتا ہے پاکستان سے باہر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف ہم مذاہب کے لوگ دیکھتے ہیں. صرف یہ نہیں کہ ہم فقہی طور پر بات کرتے ہیں، کیونکہ امام حسین سب کے ہیں.
کون کون، ہم اگر بات کریں ہندو کی بات کرتے ہیں، ہم عیسائیوں کی بات کرتے ہیں، ہم مختلف مذاہب کی بات کرتے ہیں، آپ کو ہر انسان دکھائی دے گا کیونکہ وہ انسانیت کی بات کرے گا. اور اس انسانیت کا درس کس نے دیا ہے؟ اور وہ انسانیت پر جب ظلم ہوا کربلا میں تو ہر آنکھ روئی ہے. انسانیت کا درس دیا ہے امام حسین نے. ہم ذکر کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ کامران جعفری ہمارے درمیان موجود ہیں. منقبت سے میں چاہتی ہوں کہ آغاز کریں آپ، پھر اس کے بعد ہم مزید بات کریں گے. بسم اللہ کیجیے. بالکل، میں یہاں پر ایک عشق بیان کروں گا جی جو میرے مولا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جی تھا. جی اور عشق کی تو جو ابتدا ہے وہ تو وہیں سے شروع ہوئی ہے. ہاں اور بہت اچھا کلام ہے. آپ سب کی نظر، جو بھی سننے والے ہیں، آپ سب کی نظر اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ. میرا حسین نبوت کا پھول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے. حیدر کی اس میں جان تو قرار بطول ہے. حیدر کی اس میں جان تو قرار بطول ہے. اور بڑی پیاری بات ہے، کتنی عظیم شان ہے مولا حسین کی، کتنی عظیم شان ہے مولا حسین کی، جس کے لیے رسول کے سجدوں میں طول ہے، جس کے لیے رسول کے سجدوں میں طول ہے. اور عشق کی ایک اور بات آپ سب کو نظر کروں گا، دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا، دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا. ایسا سوار، ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے، ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے. اور گزرا جہاں جہاں سے نواسا رسول کا، گزرا جہاں جہاں سے نواسا رسول کا. ارے اب تک وہاں خدا کے کرم کا نزول ہے، اب تک وہاں خدا کے کرم کا نزول ہے. اور بہت خوبصورت بات، جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے، جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے. ارے وہ تاج وہ تخت تو حسین کے قدموں کی دھول ہے، وہ تخت تو حسین کے قدموں کی دھول ہے. اور
جہاں رونا ہوتا ہے وہاں خوشیاں بھی ہوتی ہیں، اور خوشیاں رونے سے ہی ظاہر ہوتی ہیں. میں ایک شعر میں آپ کو سماعت میں نظر کروں گا، آپ سب کو یہ ظاہر کروں گا کہ تو ان کے در سے مانگ لے جو کچھ بھی جی کرے، تو ان کے در سے مانگ لے جو کچھ بھی جی کرے، مالک سبھی جہان کے آل رسول ہیں، مالک سبھی جہان کے آل رسول ہیں. اور بڑی پیاری بات، خوشیاں سبھی نثار ہوں اس پر جہان کی، خوشیاں سبھی نثار ہوں اس پر جہان کی. کس پر؟ جس کو غم حسین میں رونا قبول ہے، جس کو غم حسین میں رونا قبول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی اسم جان تو قرار بطول ہے. اللہم صلی اللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر. ناظرین، آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازی علی. ابھی حاضر ہوتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازی علی. سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں. آغاز میں میں نے بتایا کہ جس طرح سے موضوعات ہیں، میرا بادشاہ حسین، یعنی دنیا کی بھی دین کی بھی دونوں باتیں کرنی ہیں. وہ دینی موضوع ہے ہمارا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی موضوع، جس میں ہم آج اردو پر بھی بات کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ نوجوان نسل میں کیا رجحانات ہیں اور اردو سے یہ دوری کیسے ہوتی جا رہی ہے. قومی زبان ہے ہماری، اور میں تو فخر کرتی ہوں، میں اکثر بول بھی رہی ہوتی ہوں کہ سونے پہ سہاگا کہتی ہوں کہ مجھے خوشی ہوتی ہے قومی زبان کے ساتھ ساتھ کہ مادری زبان بھی ہے، اور جو ماں کی زبان ہوتی ہے اس سے تو بہت شدت کے ساتھ محبت ہوتی ہے. جس کی مائیں ہیں ان سب کو یہ پتہ ہوگا. یہ مثال میں نے ایسی دے دی ہے آپ سب کو، اور پھر احساس ہو رہا ہوتا ہے اگر کوئی بھی اس سے تعصب کرتا ہے اس زبان سے یا کہتا ہے. تو میں تو یہ بولتی ہوں کہ ہمیں اردو سمیت تمام زبانوں سے اس لیے محبت ہے کہ جس طرح ایک گلدستہ ہوتا ہے اس میں مختلف رنگوں کے پھول ہوتے ہیں، ویسے ہی وہ سب معطر بھی کرتے ہیں فضا کو اور خوبصورت بھی لگتے ہیں. تو مجھے اپنے ملک کی تمام زبانوں سے بہت محبت ہے. اور آج جو مہمان شخصیت ہمارے درمیان موجود ہیں، زہیب اعظم ہیں، چیئرمین ہیں نوجوانان مہاجر کے. اور نوجوانوں کی جب ہم ذکر کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، ترقی کی، تعمیر و ترقی کی بات کرتے ہیں، ملک کی بھی، وہیں پر ایک اہم کردار ہوتا ہے. اور اس میں اپنی جتنی بھی جو ورثہ ہوتا ہے نا، قومی ورثے ہوتے ہیں، اس میں ہمیں محبت اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اور وہیں پر ہجرت بھی ہے، ہجرتی آفتہ. ہم تمام بانیان پاکستان کی جب ذکر ہوتا ہے، بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے. اور ورثے، قومی زبان بھی ہماری قومی ورثہ ہے، اور قومی ورثوں کی ہمیں بہت زیادہ یعنی توجہ دینے کی بھی، اس سے محبت کرنے کی بھی، اور اس رجحان کو آگے بڑھانے کی بھی ضرورت ہے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ لائیو ٹرانسمیشن جب ڈیلی ہو رہی ہوتی ہے نا، تو میں بھی کچھ اسٹریس میں یہ ہوتی ہوں کہ کراچی کے جس طرح کے حالات ہیں اور ٹریفک جیم ہو جاتا ہے، رمضان المبارک بھی ہے، تو میرے مہمان جو ہوتے ہیں وہ بھی اکثر لیٹ ہو جاتے ہیں. تو آج ان کے ساتھ بھی یہ ہوا. 2 اور مہمان ہیں ہمارے، اور وہ تو مہمان پاکستان میں بھی ہیں، پاکستان سے باہر آئے ہوئے ہیں، تو پاکستان سے باہر سے آئے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ان کو جب ہم خوش آمدید بھی کریں گے تو آپ ان کو پسند بھی بہت کرتے ہیں. تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. سب سے پہلے زہیب اعظم، آپ کو السلام علیکم، رمضان کی مبارکباد. گو کہ بڑی تیزی سے ہر سال ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم بڑا خوش آمدید کر رہے ہوتے ہیں، پھر ہمیں لگتا ہے کہ رمضان بڑی اسپیڈ سے جا رہے ہیں، اور فرسٹ عشرہ جو کہ اب لگ رہا ہے کہ اینڈنگ کی طرف ہی ہے. اچھا، اردو کی ہم بات کر رہے ہیں نا، تو کیا کہیں گے کہ جو نوجوان نسل میں اتنا جذبہ کم ہوتا جا رہا ہے، تو کیا آپ نے کچھ ایسی کاوشیں، کوششیں کی ہیں کہ جس پر ہم علمی طور پر ابھی نئی نسل کو یہ رومن سے بھی نکال سکیں کہ لکھنے کی طرف متوجہ کیا جا سکے؟ سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہر سال رمضان میں ایک سلسلہ شروع کیا، اور آپ کوشش کرتی ہیں کہ نوجوانوں سے ریلیٹڈ بھی
कोई एक सेगमेंट और एक दिन प्रोग्राम रखें तो इस पे आपको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। साथ साथ जैसे कि आपने बात की कि उर्दू ज़बान नौजवानों से अब दूरी इख्तियार हो रही है, नौजवान इतना इसको अडॉप्ट नहीं कर रहे। उसकी बेसिक वजह मेरे ख्याल से ये है कि जहाँ तक हम देखते हैं कहीं आए दिन मुख्तलिफ सूबों की मुख्तलिफ मैं कैसा चाहूँगा तासुब परस्त लोग ये बात करते हैं और उन लोग उर्दू पे हमला करते हैं कि हमें उर्दू को कौमी सरकारी ज़बान से तब्दील करना होगा जी। तो ये बहुत सारी वजूहात हैं। आज भी पाकिस्तान के अंदर सरकारी ज़बान के अंदर उर्दू को फौकियत नहीं दी जाती है, अंग्रेजी को दी जाती है, जबकि कायदे आज़म ने 1948 में बता दिया था कि कामयाबी की कुंजी क्या है। आपने अगर कामयाब होना है तो आपको अपनी कौमी और हम ज़बान पाकिस्तान से बाहर, मैं इसमें माजरत चाहूंगी क़तई कलामी की, पाकिस्तान से बाहर जब हम जाते हैं तो देखते हैं कि वहाँ जो भी नेशनल लैंग्वेज होती है उसको ऑन करते हैं, बड़ी फ़ख्र से बोली जाती है। हम तो एयरपोर्ट्स पे सोच रहे होते हैं कि नेशनल लैंग्वेज के साथ कि भाई ये इंटरनेशनल है, इंग्लिश के भाई आपको आनी चाहिए, हम बोल रहे होते हैं पाकिस्तानी जाकर कि ये क्यों अपनी ज़बान में। लेकिन आप किसी भी मुल्क में जाएँ वहाँ बड़े फ़ख्र से वो इंग्लिश नहीं बोल रहे होते, अपनी ज़बान बोल रहे होते हैं। मैं तो इससे ज़्यादा आप देखें आपका पड़ोसी मुल्क जैसे आप हिंदुस्तान, हम कहते हैं बहुत सारी बुराइयों में हम हर चीज़ में उसको कहते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा रेखता को आप देखें उर्दू ज़बान के हवाले से जितना काम हो रहा है, जितना नौजवानों में शऊर बेदार हो रहा है, मेरे ख्याल से यहाँ भी ज़रूरत है। यहाँ पे नौजवानों का उर्दू के साथ लगाव भी है। आप यहाँ पे हम मुशायरा कराते हैं हर साल, उसमें नौजवानों की बड़ी तादाद में शिरकत होती है। मेरे ख्याल से सरकार को, हुकूमत को इस पर तवज्जो देनी चाहिए, हुकूमत को ये कोशिश करनी चाहिए। और जो ऐसे अफराद होते हैं जो ये कोशिश कर रहे होते हैं कि अदालतों में जाके ये कह रहे होते हैं कि उर्दू को सरकारी ज़बान ना रखा जाए, मुख्तलिफ ज़बानों को रखा जाए, तो मैं तो उनसे सिर्फ एक सवाल करूँगा कि आज अगर हम किसी और शहर में जाके, किसी और सूबे में जाकर अगर किसी से कम्युनिकेशन के लिए कोई ज़बान इस्तेमाल कर सकते हैं तो वो उर्दू है। और उर्दू ज़बान को जो रुतबा और उर्दू ज़बान का जो ताल्लुक लोगों के साथ है, मेरे ख्याल से उसे ख़त्म करना या उसे जो है वो मैं कहूँगा कि उसको तजलील करना जो है वो उर्दू की जो है वो खिलाफ बात होगी। तो इसमें सरकार को भी बहुत सारे काम इल्म अदब की भी बात है, हम भी कोशिशें करें। देखिए नौजवान क्या कर सकते हैं, नौजवान ये कर सकते हैं कि ऐसी महफिलें लगा सकते हैं कि नौजवान जिसमें मुतासिर होकर शेर व शायरी अदब की तरफ और उर्दू से लगाव की कोशिशें करें। लेकिन सरकार को ये चाहिए कि कोई ऐसा प्लेटफॉर्म बनाए, जैसे आज गूगल जेमिनाई के जरिए AI चैटिंग बोट्स आ चुके हैं। लोग इंग्लिश के अंदर रोमन में लिख के अपनी बात जो भी है वो उसका सवाल का जवाब मांग रहे। तो ऐसी हमें जो चाहिए, हमारी सरकारी ज़बान है, हमारी कौमी ज़बान है, तो हमें तो उसकी मदद के लिए, उसकी मेहनत के लिए और काम करने चाहिए कि हम कोई ऐसा चैटिंग बूट बनाएं जो उर्दू में बात कर सके। आज जितनी भी एप्लीकेशन आप उर्दू की यूज़ कर रहे होते हैं वो तकरीबन आधे से ज़्यादा हिंदुस्तान की बनी हुई होती है, मोबाइल में भी जो आप यूज़ कर रहे अच्छा, उसमें एक क्योंकि सवाल भी है और अफसोस भी है कि दिल हमारा ये रो रहा होता है। समटाइम्स तो मैं अपने ही घर में जब बात कर रही होती हूँ, बहुत सारे लोग हमारे बच्चों को कह रहे होते हैं, कोशिश हमारी पूरी जा रही है तरबियत की सूरत में कि हमारे बच्चों को उर्दू से उसी तरह मोहब्बत हो, उनको आसानी भी फराहम की जाए। लेकिन अभी की नस्ल उर्दू से बहुत गाफिल है, बहुत दूर है। अक्सर कहीं से हमें सुनने को ये भी मिल जाता है चिराग तले अंधेरा। और सिर्फ मुझ समेत यानी बेशुमार अभी जितनी भी माएँ हैं उनको ये दुश्वारियाँ इसलिए हैं कि बच्चे बोलते हैं कि मम्मा यानी इंग्लिश पढ़ाई जाती है, कोई चीज़ वहाँ इतनी है नहीं स्कूल में। इनफैक्ट ये कि फ़ाइन लगा दिया जाता है, यानी हम उर्दू में बात करें तो फ़ाइन लगा दिया जाता है। तो इस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। मज़ीद बात भी करेंगे कि किस तरह से, ताकि हमारे नाजरीन और जो लोग मोहब्बत भी करते हैं उन्हें आगाज़ भी, जब आप जिससे मोहब्बत करते हैं, जिस चीज़ से, उसका बैकग्राउंड मालूम करना, किस तरह से तख्लीक की गई कोई भी चीज़ और किस तरह उसकी कुर्बानियाँ, क्योंकि ये बिल्कुल एक इसकी हिजरत भी उर्दू की उसी तरह से और इंसान की तरह कुर्बानियाँ भी, मोहब्बतें भी, इल्म अदब भी। ब्रेक से वापस आएंगे, उस पर मज़ीद बात होगी। एक और मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है। नाज़रीन, आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़ी अली। अभी हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़ी अली। आज का मौजू जो बड़ा खूबसूरत है, दीनी दुनियावी जो भी हम चीज़ें लेकर चल रहे होते हैं, कोशिश होती है मुझ समेत मेरे तमाम नाजरीन के वो सवालात भी शामिल हो सकें और उसके साथ साथ इस्लाह भी की जा सके। मेरा बादशाह हुसैन है, प्यासे करबला, ये वो नाम, ये वो ज़िक्र है कि जब रमज़ानुल मुबारक में हम पानी यानी पानी की तलब हो रही होती है, शिद्दत हो रही होती है, तो वो सहरा, वो करबला, वो सब दर्द, वो सब तकालीफ, वो सब याद आ रहा होता है। और साला साल भी कुछ लोगों के साथ ऐसा होता भी है, कुछ के साथ नहीं भी। लेकिन इमाम हुसैन का नाम ऐसा है, जैसे मैंने आपसे कहा बिला तफरीक, कि उसको तो इंसानियत का नाम है ना। हर इंसान, दुनिया का हर इंसान प्यार करता है, ख्वाह उसका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से हो, किसी भी जगह से हो।
वहीं पर मेरे दरमियान दो मेहमान मौजूद हैं और वो पाकिस्तान से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं, ईरान से आए हुए हैं, ख़ास तौर पर मेरे प्रोग्राम में आए और इससे पहले कुछ साल पहले मेरी मुख्तलिफ रमज़ान के ट्रांसमिशंस का हिस्सा होते थे जब भी पाकिस्तान आया करते थे। मौलाना सैयद नासिर हुसैन ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम बात करेंगे उनसे, मेरा बादशाह हुसैन है, हिजरत और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। उसके साथ ही उन्हीं के साहबजादे हमारे साथ मौजूद हैं, सैयद औसेजा अली ज़ैदी, और इनकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है, आप सुनते भी रहे हैं इन्हें दोनों को। अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद करती हूँ अपने प्रोग्राम में। मौलाना साहब आपसे आगाज़ करूँगी। इतना बड़ा नाम है, यानी कुल कायनात ऐसा लगता है सब कुछ समेटा हुआ है, और वहीं पर बेशुमार ऐसी किरदार की चीज़ें हैं जहां हम देख रहे होते हैं सच और हक की बात करनी है तो हमें मिसाल के तौर पर एक नाम हमें सामने आ जाता है हमारे कि वो इमाम हुसैन का नाम है। पैदाइश की बात करें यानी विलादत की बात हो, ख्वाह वो शहादत की बात हो, लेकिन ज़िक्र नवासे रसूल का ऐसा है कि जितना किया जाए वो कम है। सबसे पहले मैं रोशनी चाहूँगी कि मेरा बादशाह हुसैन है कहा जाता है, इसका मफहूम और किस तरह से आगाज़ हुआ, और इसके अंदर यानी कहने में ये लफ्ज़ है कि मेरा बादशाह हुसैन है और इसमें इतना कुछ सिमटा हुआ है, क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्ताईन। सबसे पहले तो मैं अपने सामीन को और नाज़रीन को मुबारकबाद पेश करूँगा माह मुबारक रमज़ान की। बहुत कि शुक्रिया। परवरदिगार ने हम सबको तौफीक दी कि हम ऐसे माह में सांस ले रहे हैं कि जिसमें सांस लेना भी इबादत है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। दूसरा मसला जो आपका मौजू है बड़े खूबसूरत मौजू है, और मेरा ख्याल अगर दुनिया आलम इस मौजू को अच्छी तरह समझ जाती जी तो आप ये लफ्ज़ देखें जो आपने मौजू में बनाया, मेरा बादशाह हुसैन है। बादशाह का मतलब ये कि वो अकेला है, बाकी दुनिया उसके साथ है। बेशक बेशक तो ही बादशाही कर सकता है ना। बेशक बेशक। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक भी हर लिहाज से पूरी खिलकत कायनात में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो उनको परवरदिगार आलम ने बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज से पैदा किया और बिल्कुल मुख्तलिफ फ़जीलतें जैसे इनके बाबा को अता की जी कि मसलन 70 फ़जीलतें ऐसी मौला कायनात में अता की कि किसी नबी में भी नहीं है वो, सुभान अल्लाह। किसी सुभान नबी में। अल्लाह। मसलन मौला कायनात 1000 रकात नमाज पढ़ते थे, ये किसी नबी में भी नहीं है। तो परवरदिगार आलम ने ऐसी खुसूसियात इनके फ़र्जंद को भी अता की कि ये अगर इंसान बाशऊर हो और इंसान फ़िक्री मराहिल को तय कर सके और इंसान उन मनाजिल को तय कर सके कि जिस मनाजिल से इसको अपने मकाम आला-ए-लीन तक पहुँचना है, तो इसका रहनुमा एक ही नज़र आता है, वो है रसूल का नवासा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। बेशक यही बेशक वजह है कि आपने मौजू भी रखा कि इमाम हुसैन बादशाह हैं। बेशक। बादशाह अपनी रियाया का ख्याल करता है। मेरा ख्याल जैसे इमाम हुसैन ने अपनी रियाया का ख्याल किया ऐसा कोई बादशाह दुनिया में नहीं। बेशक बेशक। अच्छा, फिर मज़ाहिब से और मसालिक से मुख्तलिफ रहते हुए इमाम हुसैन की पूरी जंग करबला में आप किसी उन्वान को ऐसा नहीं पाएंगे कि उन्होंने कहा कि ये अहले तशी के लिए उन्वान है मेरा, या कहो ये मेरा अहले सुन्नत के लिए उन्वान है मेरा, या मुख्तलिफ अक़वाम की तरफ किसी के लिए इशारा भी, किया, यानी कोई किसी के लिए। मखसूस उन्होंने नहीं। कहा इंसानियत जहाँ तक है वहाँ तक इमाम हुसैन की इंसानियत बात का दर्ज दिया। है। ठीक है। बेशक। और आज भी इंसानियत जहाँ पर भी है, अगर वो उसी जाविये से इमाम हुसैन को चाहती है तो उसकी जज़ा भी उसको वहीं पर मिलती है। सुभान अल्लाह। यही सुभान वजह है कि अल्लाह, आपने कहा सुभान ना अल्लाह। बादशाह हुसैन है। जी तो हकीकत ये कि बादशाह में वो खसूसियात होनी चाहिए कि रियाया का ख्याल करे। जालिम बादशाह को कोई याद नहीं करता, बिल्कुल बिल्कुल। 4 लोग 4 दफ़ा याद करते हैं फिर भूल जाते हैं। लेकिन इमाम हुसैन ने अगर अदालत कायम की और अदालत के लिए अपना सर दिया तो एक जज़ा इमाम हुसैन को मिली। वो जज़ा ये थी, आवाज़ परवरदिगार आई, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई, ए नफ्स मुतमइन। मेरा सवाल ये है कि आया क्या हज़रत आदम के लिए करार दिया गया कि ए नफ्स मुतमइन, जी हज़रत नूह के लिए वो जुमला कहा गया ए नफ्स मुतमइन। जी इसका मतलब ये परवरदिगार एक पार्टी बनाना चाह रहा है कि यजीदियत और हुसैनियत के एक तरफ हो जाए,
जितने भी इत्मीनान वाले लोग हैं सब इमाम हुसैन के ज़ेर साया थे। सुभान इत्मीनान अल्लाह, वाले सुभान लोग अल्लाह, जो सुभान इस तरह में नहीं, परेशान नहीं है, सुभान अल्लाह, वो इस इमाम हुसैन की तरफ आ जाए। सुभान अल्लाह। अच्छा मौलाना साहब, क्योंकि जब रमज़ानुल मुबारक है, पानी की जब हम बात करते हैं, करबला फ़ौरन हमारे जहन में, हमारे दिल में रहती है, लेकिन वहीं पर पानी का, हमें दीन इस्लाम की जब बात होती है तो वहाँ पर पानी पिलाने का भी बहुत ज़्यादा दर्जा है, और पानी का एक अहम इस तरह से है कि आप सदक़े के तौर पर, कि आपके लिए सवाब का बाइस है, सवाब है और बहुत ज़्यादा अजर है अगर आप किसी को भी पानी पिलाते हैं। और वहीं करबला को जब हम नज़र डालते हैं, कलमा को, और वहीं पर नवासा रसूल के पूरी आले रसूल को प्यासा रखा गया, पानी की फजीलत के बारे में फरमाइएगा। ये भी बहुत अपने माशाल्लाह चुन के सवाल रखा है कि पानी के बारे में कुरान ने मुख्तलिफ अंदाज में पानी के फ़ज़ाइल बयान जी किए। बहुत ज़्यादा। मसलन पानी जो है हयात है इंसान की। जी हयात, आप किसी पर भी अगर तंग करेंगे तो इसका मतलब आप जालिम हैं। जी तो पानी का ताल्लुक आपकी हयात से, बेशक बेशक। यानी अगर आपको हर चीज़ मिल जाए लेकिन पानी ना दिया जाए तो आपकी ज़िंदगी अधूरी रह जाती है। तो ज़िंदगी को अधूरा करना जुल्म है। बेशक। ज़िंदगी को परवान चढ़ाना चाहिए, जी। ज़िंदगी की परवरिश करनी चाहिए। एक प्यासा, इसका किसी मसलक से भी ताल्लुक़ ना हो, इसे पानी पिलाना चाहिए। मसलन 2 मुहर्रम को इमाम हुसैन जब करबला पहुँचे तो देखा कि वो और की फ़ौज जो है सारी की सारी प्यासी है। जी तो इमाम हुसैन ने ये नहीं देखा कि इनके बंदे प्यासे हैं। हमारी और आपकी सोच ये रही कि हम आप बंदे की भी इज़्ज़त नहीं, इंसान की भी इज़्ज़त नहीं कर रहे। इमाम हुसैन ने देखा कि ये जो है सारे मुसाफिर प्यासे हैं, और उसके बाद इमाम हुसैन की नज़र घोड़ों पर भी, सवारी पर ना, सवारी उनकी पर भी सबसे थी पहले। कि ये भी प्यासी। और बाद में देखा कि एक शख्स तो बिल्कुल निढाल हो चुका है, और यानी आगे हाथ भी नहीं कर सक रहा। इमाम हुसैन ने अपने हाथ में पानी लिया और इसको पिलाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तो क्या मेरे ख्याल आला मिसाल है। अगर करबला में सिर्फ पानी पर दर्ज दिया ना, दर्ज दिया जाए तो इंसान दोबारा जिंदा हो जाए, इंसान कायम है, सुभान कोई अल्लाह, मसलक नहीं। बेशक। तो आज हम सब फ़ख्र से कहते हैं कि हमारे पास इमाम हुसैन है, जो अगर हम लोग सब के सब इमाम हुसैन को मांगने, हिंदुस्तान में आइए आप देखिए कि इमाम हुसैन को किस तरह से माना जाता है, जी कि वो लोग इमाम हुसैन के लिए न्याज कर रहे हैं, नज़र कर रहे हैं। अरबईन अच्छा, हुसैनी पानी भी पिला- उसकी आला मिसाल है, अरबईन जहाँ हमें हुसैनी सब उसकी आला दिखाई देते मिसाल है। हैं। अच्छा, अरबईन हुसैनी पे तो आप यकीन कीजिएगा कि हमारे कई साथी यहाँ से एंकर हजरात भी गए और उनसे पूछा गया, किसी ने कुछ कहा नहीं, आप क्या महसूस करते हैं? उसने कहा ये कोई ये वो जमीन वालों मंजर का ही काम अलग है। होता है। वो मंजर मैं बच्चों को देख रही होती हूँ हाँ। जब, तो मैं बोलती हूँ ये कहाँ से, अगर हम आज सोचें तपेश गर्मी, जी। और वो इस तरह खड़े होते हैं, मेज़बानी आप ही देखें जी। कि वो पकड़ रहे होते हैं कि बस किसी भी तरह, ज़बान उनको नहीं आती, पाँव पकड़ रहे होते हैं, हाथ के शरबत पी लें या कुछ भी, कि किसी तरह मेहमान नवाजी करनी है। अच्छा, वो भी एक क्योंकि वसीयत है जो वो पूरी कर रहे हैं, और अल्लाह ताला इसका अजर भी देता है। मौलाना साहब, क्योंकि सवालात हैं और बड़े अहम हैं, उसके साथ हमारे जरा सा मैं दरमियान एक ज़ुहैब इस आज़म भी, पे अरबईन पे जी जो बात बिल्कुल है, मुख्तसरन फरमा दें। तो इनसे वो एक जो बात। है उनका अकीदा ये बन चुका है उन लोगों का कि बेटी को अगर जहेज देना है तो वो पहले जहेज खरीद लेते हैं, जैसे सोफे हुए, गिलास हुए, पानी, इसमें पहले ज़ायरीन मोहतरम बैठेंगे तब बेटी का जहेज जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान इस मयार तक पहुँचे। क्यों? अगर इंसान एक चीज़ का रद्द अमल नहीं देखता ना, तो वो 3-4 साल बाद, 5 साल बाद, 6 साल बाद छोड़ देता है। ओहो, मसलन अगर आप टैबलेट खा रहे हैं सर दर्द की, दूरी नहीं हुआ तो आप उसको तर्क कर देते हैं, आप कहते हैं कोई दूसरी लाओ। अरबईन हुसैनी के ऐसे ऐसे कमालात हैं कि इधर आपने कुर्बानी दी, इधर सामने आप देखते हैं तो वो फिर लोग, और कई यानी लोग जज्बा मेरे है ना, साथ, जज्बा कई है। लोग मेरे साथ सफ़र में होते हैं, अहले सुन्नत के हमारे दोस्त हैं, तो वो आगा कहाँ जा रहे हैं आप? भाई मैं अरबईन पे। अच्छा, ये पैसे और मेरे वहाँ तरफ से लोग लीजिए, इमाम बदल कर हुसैन आते की हैं, जरिए वहाँ से लोग बदल कर आते हैं, बदल ये के भी आते है, हैं और बिल्कुल। बीमारियाँ ख़त्म होके आती हैं। हाँ बिल्कुल। अच्छा, क्योंकि वक्त की कमी है और सवालात ऐसे हैं, दिल तो जब हम ये जिक्र करते हैं तो चाहता है कि बस जितना किया जाए उतना कम है। ज़ुहैब आज़म हमारे दरमियान मौजूद हैं। अच्छा, क्योंकि हिजरत, जब हम नवासे रसूल की बात कर रहे हैं तो वहीं पर हिजरत की बात ना, ऐसा हो नहीं सकता। तो हिजरत का हमें दीन इस्लाम से भी ये दर्स मिला कि उसकी फ़जीलत है, उसके नाम की, हिजरत करने वालों की बहुत ज़्यादा है। लेकिन कहीं ना कहीं जब हम अपने मुल्क में या वैसे देख रहे होते हैं, बेहुरमती भी की जाती है, और ये कहा जाता है कि नहीं इन्होंने जोड़ लिया है, ये भाई वहाँ से कहाँ से मिला रहे हैं। अच्छा, नबी की सुन्नत तो हर वो काम है ना, हमारे लिए तो अहले बैत भी वो सब हैं
کہ جنہیں انہوں نے پیار کیا اور وہ ان کی سنتی ہے ہر چیز جو بھی آپ اچھا کر رہے ہیں، یعنی آپ چاہے رو رہے ہیں یا ہنس رہے ہیں، اچھا تو ہے ہی دونوں چیزیں، یعنی آپ رو رہے ہیں یا ہنس رہے ہیں. کیا فرمائیں گے کہ کیا اب ایک چیز کو نکالنے کی ہمارے معاشرے سے ضرورت ہے کہ جہاں ابھی بڑی خوبصورت بات کی ہے مولانا صاحب نے، رد عمل، کہ ایک رد عمل دیکھیں دو ہوتے ہیں نا، ایک اچھا ہوتا ہے ایک برا ہوتا ہے، کہ یہ ایکسپیکٹیشن والا ہے، اور ایک وہ ہوتا ہے جو کسی نے ہمیں برا کہا اور ہم نے بھی اس کے ساتھ وہی شروع کر دیا. تو مجھے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ احساس محرومی جو دکھ رہی ہے اس وقت، قومیتیں مختلف ہیں پاکستان میں، لیکن اردو بولنے والوں کے ساتھ، جسے ایک مہاجر طبقہ قوم کہا جاتا ہے، اس کو نکالنے کے لیے احساس کمتری سے کس طرح آپ نوجوان نسل میں کوئی بریفنگ دے رہے ہیں، کوئی سیشنز رکھ رہے ہیں، کچھ آگے اجلاس اس طرح کچھ سوچا ہوا ہے، کچھ پلاننگ سے؟ بالکل. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے سورہ بقرہ میں کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا اور بانٹ دیا مختلف قبیلوں میں تاکہ تمہاری شناخت اور پہچان ہو سکے. لیکن آج ہم مملکت خدا داد میں دیکھتے ہیں جو اسلام کے نام پہ بنا، کہ وہاں پہ کوشش کی یہ جاتی ہے کہ اگر ہم حضور کی سنت کو اپنے ساتھ منسوب کیے ہوئے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مہاجر ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ کیسے مہاجر ہے آپ، کیسے مہاجر ہو سکتے؟ تو میں تو ایک صرف آج علامہ صاحب کی باتوں سے بھی ایک چیز کہ ہم کہتے ہیں کہ اسلام کے بعد کربلا جو ہے وہ اسلام کے بعد زندہ، اسلام جو ہے وہ کربلا کے بعد زندہ ہوتا ہے. میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بالکل دوسرا ایک اور پہلو بھی، اللہ تعالیٰ نے دین کو ہجرت کی صورت بچایا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ ہجرت کی تو اس وقت بھی یہ خطرہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا دین جو ہے وہ دشمنان دین جو ہے وہ ختم کر دیں یہاں پہ رہ کے. تو اس کی ہجرت کی صورت انہوں نے اس کو افزائش دی. اور میں آج مملکت اس پاکستان کے تمام حکمرانوں کو، تمام باشندوں کو یہی کہتا ہوں کہ آج بھی پاکستان سے اگر مہاجر اور ہجرت کا تصور نکال دیا جائے، قرارداد پاکستان سے مہاجروں کی قربانیاں نکال دی جائیں اور تحریک پاکستان سے مہاجروں کی قربانیاں نکال دی جائے، تو پاکستان کا جو مقصد ہے، جو دو قومی نظریہ ہمیں پڑھایا جاتا ہے، جو دو قومی نظریے کا مقصد بتایا جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے. کیونکہ ہمارے قدموں کی چاپ سے ہی یہ مملکت خدا داد بنی ہے. اور آج ہمیں یہ سمجھنا ہوگا، میں مختلف پلیٹ فارم پر یہ بات بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر آج آپ نے کراچی کے اندر، پاکستان کے اندر ترقی دیکھنی ہے تو قائد اعظم نے اس وقت، مہاجروں نے قائد اعظم کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور پاکستان بنا دیا تھا. اگر آج آپ پاکستان کو ترقی دینا چاہتے ہیں تو آپ مہاجروں کا ہاتھ پکڑ لیں، ہم خود اس کو ترقی کی جانب لے کے جائیں گے. کیونکہ اس مملکت میں ہمیں سب پتہ ہے نا کہ پاکستان میں پہلا چیک دینے والا کون تھا، ہمیں سب پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر پہلی ایروپلین سروس کس نے دی، بینک سروس کس نے متعارف کرائی. تو یہ سب چیزیں سمجھنی ہوں گی اور اس کا پیغام ہمیں دنیا کو یہ دینا ہوگا کہ ایک پاکستان، ہم تو سب کو اپنے دل کے، پاکستان تو ایک ان لوگوں کا تھا جنہوں نے بہت مصیبتیں اور آزمائشیں دیکھ کے یہ ملک بنایا، تعصب دیکھ کے یہ ملک بنایا. اور اس ملک کو بننے کے بعد بھی اگر اس میں تعصب کی بنیاد رہے گی تو میرے خیال سے ہم قائد اعظم کے نظریے سے روگردانی کریں گے. اچھا، لیکن اسی میں بھائی چارے کا پیغام کیا دیں گے؟ جہاں رد عمل کا میں نے ذکر کیا کہ ہم وہیں، وہ ہوتا ہے نا کہ ایک نے پتھر مارا ہم نے پلٹ کے، اور ایک ہوتا ہے درگزر، جو ہمیں درس اسلام، یعنی اسلام کا درس بھی یہی ہے. ہمارے نبی پاک کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. وہی عورت جو کوڑا پھینکا کرتی تھی، جب وہ نہیں آیا، یعنی گیپ آ گیا، تو اس کی عیادت کے لیے پہنچ گئے گھر معلوم کر کے. تو کیا وہ جو سوشل میڈیا کا میں اس وقت سوال کرنا چاہ رہی ہوں آپ سے، کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دوسرے کو بس بری طرح سے لگے ہوئے ہیں. پھر مجھے تکلیف ہوتی ہے کچھ چیزیں دیکھ کر کہ اگر، کیونکہ 5 fingers are not equal، ہم ہر قوم کو کسی ایک کی بنیاد پر برا نہیں کہہ سکتے، کسی بھی انسان کو، کہ کیونکہ وہی میں نے جیسے ماں کا ذکر کیا نا، جو آپ کی زبان ہوتی ہے، آپ کی قوم ہے، اس میں آپ کو اپنے والدین کی خوشبو آتی ہے. مجھے اور سب کا نہیں پتہ، بہرحال میرے ساتھ بہرحال ایسا ہے کہ جب میں یہ لفظ استعمال کر رہی ہوتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے میں اپنے والدین کی آغوش میں ہوں. کیا فرمائیں گی مختصراً؟ بالکل ایسا ہی ہے ہر قوم میں. جیسے آپ نے بڑی ایک بہت ہی اچھی بات کی کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جتنی بھی قومیں ہیں وہ اس ملک کا فخر ہیں، اور اس قوم کے نوجوان جو ہیں وہ اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے اب ترقی کی جانب. اور نوجوانوں کو اس بات کا اندازہ ہے. نوجوان میں سمجھتا ہوں میجورٹی ایسے ہیں جو ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھتے ہیں. ابھی ایک بہت ہیٹڈ ڈیبیٹ چل رہی ہے صوبوں کے اوپر. اس میں آپ کو کراچی کے اندر نوجوان کہہ رہے ہیں صوبے بنے اور سندھ کے مختلف علاقوں سے آواز آ رہی ہے. اس میں بھی کئی، ابھی کل مختلف سندھی نوجوانوں نے اپنے سوشل میڈیا وہ پیجز پہ ڈالا ہے کہ بالکل صوبے بننے چاہیے جو ضرورت ہے ایڈمنسٹریٹو طور پہ. تو باشعور طبقہ ہر طرف ہے. اچھا، یہ شعور کی کمی کی بات آ جاتی ہے کسی بھی قومیت میں، اور پرورش بھی ہے، شعور کی کمی بھی ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں
जो आपने पहले बात की थी एहसास महरूमी, जी लोग इस कदर डर चुके हैं जो इस मुल्क में हो चुका है, तो उसके बाद वो फिर बहुत सारी चीज़ों में सोच रहे होते हैं। लेकिन इंशाल्लाह ताला मुस्तकबिल में नौजवानों का ये फैसला होगा, नौजवानों का ये इत्तेहाद, भाईचारा, ये मोहब्बत इस मुल्क को और आगे लेके जाएगी इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि वक्त की जब हम बात करते हैं ना कि कितनी कौन सा मुझे सवाल करना है, कौन सा नहीं, वक्त की कमी होती है। और मैंने अपने नाजरीन को भी बताया और मेरे जो मेहमान हैं वो भी बाखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह आज हमारा प्रोग्राम, क्योंकि लेट ये लोग पहुँचे हैं यहाँ पर, सवालात बहुत ज़्यादा हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी दोनों की आमद का। और वहीं इख्तिताम पर औसे जैसे, क्योंकि हमने कलाम भी सुनना है, मनक़बत हमें सुनाएंगे, आप सबसे मैं अलविदा चाहूँगी, इजाज़त चाहूँगी। कल ज़िंदगी रही तो आप सबसे फिर मुलाकात होगी। मुझे नाज़िया अली को मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। तुझे देखना है वुज़ू मेरा, तुझे देखना है वुज़ू मेरा, तेरा इश्क मेरी नमाज है, तू ही बख्श देता है शाहियाँ, तू ही बख्श देता है शाहियाँ, तू बड़ा करीम नवाज है, तुझे देखना है वुज़ू मेरा। तू नबी की पुश्त पे हो गए, तो नबी की पुश्त पे हो गए, तो नमाज हक भी रुकी रहे। तू नबी की पुश्त पे हो गए, तो नमाज हक भी रुकी रहे। तू हुसैन है, तू हुसैन है, तू नमाज की भी नमाज है, तुझे देखना है वुज़ू मेरा। एक बार मिलकर सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला। मैं वालिद साहब का कलाम लिखा हुआ है एक जमीन पर जो है, हर ज़माना मेरे हुसैन गए, तो उसी जमीन पर लिखा हुआ मैं पेश करूंगा। बांटता है जो सारी दुनिया को, बांटता है जो सारी दुनिया को, ऐसा नाना मेरे हुसैन का है। हर जमाना मेरे हुसैन का है, हर जमाना मेरे हुसैन का है। शेर दिखेगा, खा के रोटी, खा के रोटी फरिश्ते कहने लगे, ये तो खाना मेरे हुसैन का है। हर जमाना मेरे हुसैन